अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सबसे पहले पाकिस्तान के साथ, मैं हूँ अरूसा चौधरी। और सबसे पहले पाकिस्तान में आज भी बात अमेरिका और ईरान की जंग के हवाले से हो रही है। 10वां रोज़ है लेकिन ये जंग थमती दिखाई नहीं दे रही। और अगर हम बात करें तो इस जंग के जो मामलात हैं वो अब जो तनसीबात से बढ़कर बाबुल मंदब तक पहुँचते दिखाई दे रहे हैं। आबना हरमस का सिलसिला तो ऑलरेडी जो है वो कॉन्ट्रोवर्शियल था ही, लेकिन अब जब बातें बाबुल मंदब तक जा रही हैं तो चीज़ें और मुश्किल होती दिखाई दे रही हैं। इसके साथ साथ खलीजी ममालिक के साथ जो ताल्लुकात हैं और वहाँ के जो सूरत हाल है वो भी काफ़ी हद तक तशवीशनाक होती दिखाई दे रही है। इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए लेफ्टिनेंट जनरल नईम लोधी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, एक ऐसी जंग जो शुरू अमेरिका और ईरान से तो हुई थी, लेकिन जिसको हम काफ़ी हद तक पीस डील में कन्वर्ट करने में कामयाब हो गए थे, लेकिन अब सिर्फ ये एक तरफा जंग नहीं रही। एक तरफ इसराइल लबनान के साथ छेड़खानी कर रहा है, दूसरी जानिब यमन के साथ मामलात ख़राब हो रहे हैं और इधर ईरान और अमेरिका के हालात भी तशवीशनाक होते दिखाई दे रहे हैं। कैसे देखते हैं इसको? जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, इनिशियली तो ऐसे लग रहा था कि शायद तमाम साइड जो हैं वो इस इम्कान के लिए राज़ी हैं कि जी एक तरीके से कोशिश की जाए अमन की। लेकिन हमने ये देखा सबसे पहले कि इसराइल मेन स्पॉइलर था, क्योंकि जो बिल्कुल। पहली शिक थी 14 निकात में वो ये थी कि हर जगह जंग बंदी होगी बशमूल लबनान के। बिल्कुल। लबनान में जंग बंदी नहीं हुई। उसके बाद ये जो हुर्मुज़ का मामला था, ईरान ने ये वादा किया था कि 60 दिनों तक हम कोई वसूल नहीं करेंगे, कोई टैक्स और समथिंग, लेकिन तमाम जहाज़ हमारे साथ कोऑर्डिनेट करके जाएं, जो कि वो बड़ी डिमांड नहीं थी। बिल्कुल। तो ना इसराइल ने लबनान में जंग बंद की और कुछ जहाज़ों ने अमेरिका की ईमा पर यहाँ से बगैर कोऑर्डिनेट किए गुजरने की कोशिश की। तो आप यूँ समझें कि मुआहदे की दो शिकों की खिलाफ वर्जी हुई और फिर साफ ज़ाहिर है कि ईरान को जवाबी कार्रवाई करनी पड़ी। और जो कुछ भी है उसके बाद ये कि पहल फिर अमेरिका ने की कि जो अखलाकियात को बाला ताक रख के पानी के डिसैलिनेशन प्लांट और ब्रिजेस और पावर स्टेशन उनके ऊपर हमला किया। बिल्कुल। फिर साफ ज़ाहिर है कि ईरान ने भी उसमें किया। तो बड़ी ख़तरनाक तरीके से जंग आगे बढ़ रही है। जैसे आपने कहा कि इसका फैलाव जो है वो बढ़ता जा रहा है, क्योंकि अभी बाबुल मंदब की बात भी हो रही है। उसी यमनियों ने कहा है कि हम उसको भी ब्लॉक करेंगे, देखते हैं किस हद तक वो कामयाब होते हैं। कुछ जहाज़ उन्होंने वापस भेज भी दिए हैं। तो ऐसा लगता है कि जो पहले कोशिश की थी अमेरिका और इसराइल ने कि किसी तरीके से जो अरब ममालिक हैं वो भी इस जंग में कूद भी जाएं, अब दोबारा वही कोशिश जारी है। क्योंकि जो मिसाइल इधर उधर से गिर रहे हैं, हमें और आपको जो भी बताया जाता है, याद रखिए कि इसके अंदर फॉल्स फ्लैग भी हो सकते हैं। बिल्कुल। यानी कि ऐसे मिसाइल भी हो सकते हैं जो ना छोड़े जा रहे हों ईरान से, बल्कि कहीं और से आ रहे हों और ऐसी जगहों पे आ रहे हों ताकि इनको तैश दिलाया जाए। अच्छा जनरल तो साहब, अगर देखते हैं। अगर हम बात करें पाकिस्तान, अमेरिका और ईरान के जो ट्रायंगल के हवाले से, तो काफ़ी खामोशी के बाद अब पाकिस्तान भी दोबारा से एक्टिवेट होता दिखाई दे रहा है। मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया है, नई सिफारिशात आ गई हैं। तो ऐसा क्या है इन नई सिफारिशात में जो पहली सिफारिशात से कुछ मुख्तलिफ दिखाई देता है? जी, मेरा ख्याल एक दफ़ा तो दोबारा से एक टेम्परेरी सीज़ फायर की बात हो रही है कि 10 दिन के लिए एक दफ़ा जंग रोकी जाए ताकि ये बातचीत हो सके इन तमाम चीज़ों के ऊपर जिनका भी हम जिक्र कर रहे हैं कि बाबुल मंदब के बारे में भी, और फिर इसको कैसे खोलना है, और फिर लेबनान की जंग बंद होनी है या नहीं। तो फिलहाल तो जो बातचीत है सिर्फ इतनी है कि भी एक दफ़ा जंग रुके तो फिर ही कोई आगे बात चले ना। तो मेरा ख्याल है कि आपको पता है कि इंटीरियर मिनिस्टर ईरान के भी यहाँ मौजूद हैं और पाकिस्तान इन कम्युनिकेशन है अमेरिका के साथ भी, सऊदी अरब के साथ भी ज़रूर होगा, क्योंकि हमारे लिए ये पोजीशन बहुत डिफ़िकल्ट है। इसलिए कि सऊदी अरब के साथ हमारा डिफेंस का मुआहदा है बिल्कुल। और ईरान हमारा हमसाया मुल्क है जहाँ हम हर सूरत में अमन चाहते हैं। तो देखिए अगले चंद दिनों में क्या होता है। कोशिशें तो हर तरफ से हो रही हैं, दुनिया बहुत तंग है, लेकिन मेन स्पॉइलर इसराइल है। और अमेरिका का इसराइल को लगाम ना डालना, ये उनकी तरफ से भी एक कोताही है। वरना तो अमेरिकन भी चाहते हैं बहुत सारे कि जंग बंद हो। लेकिन कुछ लोग ये भी सवाल कर रहे थे ट्रम्प से कि आपने इस जंग से हासिल किया क्या है। मैं एक बात और कह दूं, उसके बाद आप अगला सवाल पूछ सकती हैं। मेरी अपनी असेसमेंट में अमेरिका जितना जोर लगाएगा उतना अपनी बेइज्जती का लेवल जो है उसको बढ़ाता जाएगा। आई एग्री टू यू। अच्छा सर, दूसरी जानब अगर हम बात करें जो है गल्फ स्टेट के हवाले से, और जिस तरह से ईरान हमला कर रहा है अब उन तमाम जगहों पर जहाँ जहाँ पर अमरीकी अड्डे या अमरीकी तनसीबात मौजूद हैं, क्या उसकी वजह से कवैत, अर्दन और जो बहरीन जैसे ममालिक है वो भी बाकायदा जंग में शामिल हो सकते हैं? देखिए, उनके शामिल होने या ना होने से एक तो फर्क कोई नहीं पड़ता।
पहली बात तो ये है कि आपको ये अंदाज़ा हो गया होगा कि खलीजी ममालिक अभी 2 ब्लॉक्स में तक़सीम हो चुके हैं। बिल्कुल। जो सऊदी अरब है और कतर है और ओमान है, ये तो अमन के साथ रहने के लिए तैयार हैं ईरान के साथ। लेकिन जो यूएई है और कुवैत है और किसी हद तक बहरीन और अब जॉर्डन वगैरह भी शामिल हो गए हैं, ये लोग अभी भी लाइन टो कर रहे हैं इसराइल की और अमेरिका की, जो बड़े अफसोस की बात है हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन हम चूँकि सालिस हैं, इसलिए कुछ कह भी नहीं सकते। तो मेरे अपने ख़्याल में अगर ये बाकी जो जो मुल्क हैं, चाहे जॉर्डन हो कुवैत हो, अगर इस जंग में कूद भी जाएँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सिर्फ़ जिनसे फ़र्क पड़ता है, वो सऊदी अरब है और कतर है और ओमान है। और ये तीनों जो है मेरा नहीं ख़्याल कि इस जंग में हिस्सा लेंगे। ये हूती वाली जो चीज़ है यमन की तरफ से जो आ रही है, इसके लिए पाकिस्तान को ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए। ये अगर बंद हो जाए, बाब अल मंदब अगर खुला रहे या खोल दिया जाए, तो मेरा ख़्याल है कि ये 3 ममालिक जो हैं ये जंग में शामिल नहीं होंगे, और ये नहीं शामिल होते, दूसरों की मेरा ख़्याल है ईरान को कोई परवाह नहीं होगी। अच्छा सर, अभी आपने यूएई का जिक्र किया, एक बहुत बड़ा सेटबैक इकोनॉमी के लिहाज से यूएई को भी मिला है, और अगर हम देखें इन्वेस्टर्स की बात करें तो यूएई में जो इन्वेस्टर्स हैं वो वापस जाते हैं अपने मुल्कों में दिखाई दे रहे हैं, जो कि यूएई के लिए इन फ्यूचर एक बहुत बड़ा अच्छा शगुन नहीं दिखाई देता। तो क्या इसके बाद यूएई की पॉलिसी में कोई तब्दीली आपको नज़र आती है, या यूएई की हटदर्मी इसी तरह जारी रहेगी? जी देखिए, मेरा अपना ख़्याल ये है कि यूएई जो है वो जब सऊदी अरब, कतर और ओमान जिस लाइन पर चल रहे होंगे, अल्टीमेटली उसको वहाँ पर आना पड़ेगा। ज़्यादा देर उनसे अलग नहीं रह पाएगा। उसकी वजह ये है कि अगर ये तो बात तो नज़र आ रही है ना कि अमेरिकन फुटप्रिंट जो है मिडल ईस्ट में, ये चेंज होगा। बिल्कुल। इतना हैवी फुटप्रिंट नहीं रह सकेगा, क्योंकि तमाम अरब ममालिक अब ये जान चुके हैं कि अमेरिकन का इधर रहना तो हमारे लिए उल्टा नुकसानदेह है। तो वो अभी देखते हैं कि यूएई कैसे इस सारे मामले को हैंडल करता है, क्योंकि उनके इसराइल के साथ बहुत करीबी ताल्लुकात हैं, बहुत गहरे हैं बल्कि किसी हद तक। तो वो इसे निकल पाएगा या नहीं निकल पाएगा, या अकेला इस खित्ते में सबकी दुश्मनी मोल लेगा, ये आने वाले दिन बताएंगे। लेकिन चूंकि उनके हुक्मरान काफ़ी ज़ीरक हैं, मेरा अपना अंदाज़ा ये है कि वो तब्दील करेंगे अपनी पॉलिसी, लेकिन कुछ अरसे के बाद। जी। अच्छा, आबना हरमज़ की बात करें, सबसे बड़ा जो इस वक्त रोड ब्लॉक है वो इस वक्त आबना हरमज़ है। इस हवाले से दोनों मुल्कों का जो सलूशन है, वो अगर दोनों मुल्कों को एक पेज पर लेकर आना है और आबना हरमज़ के मसले को हल करना है, तो सलूशन क्या हो सकता है जिस पर दोनों ममालिक मुत्तफ़िक हो सकते हैं? देखिए, पहला बात तो ये है ना कि जो 14 पॉइंट जिन पर इत्तेफाक हुआ है, उन पर तो मुकम्मल अमल दरामद किया जाए ना। अब ये तो नहीं हो सकता कि आप लेबनान में जंग बंद ना करें और आप नए हुर्मुज़ के बारे में आप ईरान को मतून करते रहें, और जब टेबल टॉक शुरू हो, क्योंकि जो भी टेबल पर आता है वो अपने हाथ में कुछ रखना चाहता है ना। बिल्कुल। जब टेबल टॉक शुरू हो जिसपे कि 2 मेन पॉइंट्स हैं, स्टिकिंग पॉइंट्स असल में 2 हैं। एक ये कि जो एटॉमिक मामलात हैं ईरान के, और दूसरा जो ईरान के ऊपर पाबंदियाँ हैं। बिल्कुल। ये मेन चीज़ें जो टेबल टॉक्स में आनी है। अब टेबल टॉक्स पे बैठते वक़्त अगर अमेरिका और इसराइल के हाथ में लेबनान हो और ईरान के हाथ में अब नए हुर्मुज़ ना हो, तो ये फिर बैलेंस नहीं होता, फिर ये बात नहीं कर पाएँगे। बिल्कुल। इसलिए मेरे ख़्याल ईरानियों ने ये सोचा है कि हमें लेबनान की सिचुएशन को बैलेंस करने के लिए ये करना पड़ेगा, वरना वो डिसएडवांटेज पोज़ीशन पर हो जाएँगे। तो मेरा ख़्याल ये जो कुछ हो रहा है, ये टेबल टॉक्स के लिए अच्छी जगह बनाने की खातिर हो रहा है। ये अच्छा, मेरा अंदाज़ा है। दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि अमेरिका के अगर मामलात देखे जाएँ तो हम देख रहे हैं कि अमेरिका में जो तेल के ज़खायर हैं वो भी अब बहुत कम हद तक नीचे आ चुके हैं। इस हवाले से अगर सिचुएशन मज़ीद जारी रहती है तो ये चीज़ें कंटिन्यू करना अमेरिका के हक़ में कितना मुश्किल हो सकता है? देखिए, अमेरिका के बजाय और ज़्यादा दुनिया के बहुत सारे ममालिकों को ज़्यादा मुश्किल होगी। उसकी 2 वजूहात हैं। एक तो अमेरिका में खुद काफ़ी तेल मौजूद है, जो कि वो ज़्यादा इसलिए नहीं निकाल पाते कि उनको वो तेल वारा तब खाता है जब फ़ी बैरल कीमत 90 और 100 के दरमियान हो, ठीक है। जो कि हो सकती है। दूसरा ये है कि आपने देखा कि इस जंग को शुरू करने से पहले उन्होंने वेनेज़ुएला के तमाम तेल पर कब्ज़ा कर लिया। जी। तो ये ज़्यादा हिट अमेरिका नहीं होगा, तेल महँगा ज़रूर होगा, वहाँ पर जो राय आमा है उसमें थोड़ा-सा रिएक्शन पैदा होगा। लेकिन ज़्यादा जो हिट होंगे वो ममालिक हैं, जैसे चीन है, जैसे भारत है, और जो ममालिक हैं जो इस मिडल ईस्ट के ऑयल के ऊपर हम भी हैं डेफिनेटली। उनमें शामिल। तो हम लोग, मेरा ख़्याल ज़्यादा इम्पैक्ट आएगा। अमेरिका ने कोई ना कोई अपना बंदोबस्त किया होगा। अच्छा, और अगर हम अपने उन ममालिक की बात करें जो डिपेंडेंट हैं इस तरह के ऑयल के ऊपर, जो इंपोर्ट कर रहे हैं, और पाकिस्तान तो अभी पिछली जंग के
اثرات سے باہر پوری طرح سے نہیں نکلا تھا، اور اگر یہ صورتحال مزید کچھ عرصہ کنٹینیو رہتی ہے تو ہمارے اوپر جو یہ بوجھ ہے وہ کس حد تک ٹرانسلیٹ ہوگا، کیونکہ صرف تیل کے ذخائر جب رکیں گے یا یہ چیز پاکستان تک نہیں پہنچے گی تو صرف تیل کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوتا، پھر وہ چیز ہر دوسرے پوزیشن میں، ہر دوسری جگہ پر ٹرانسلیٹ ہوتی ہے۔ جی، اور یہ اس دفعہ اگر یہ لمبا ہوا تو ایسا نہیں ہوگا کہ صرف تیل کی قیمت بڑھے گی، تیل کی ترسیل کم ہونے کی وجہ سے آپ کو راشننگ کرنی پڑے گی۔ بالکل۔ یعنی کہ پہلے تو یہ تیل مہنگا چلو بے شک ہے لیکن مل جاتا ہے، ہوں، تو اب تو صورتحال ایسی ہوگی کہ آپ کو تیل ملنا بند ہو جائے گا، آپ کو پیٹرول اسٹیشن خالی نظر آئیں گے، وہاں پر کوئی آئل ہوگا نہیں۔ یہ بڑی گمبھیر صورتحال ہوگی، آپ کا ایگریکلچر اس سے افیکٹ ہوگا، اس سے آپ کی انڈسٹری افیکٹ ہوگی، اس سے آپ کی ٹرانسپورٹ افیکٹ ہوگی، اور پھر جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ ہر چیز کے اوپر اس کا اثر پڑے گا، تو بہت ایک خطرناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ چین چائنا نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے چونکہ بہت اپنی جو سولر انرجی ہے اس کو بہت ڈیولپ کر لیا ہے، اور ان کی جو گاڑیاں وغیرہ ہیں وہ بھی بہت زیادہ سولر پہ چلتی ہیں، بالکل۔ تو پاکستان میں بھی تو جن لوگوں نے سولر لگایا ہوا ہے یا جن کی گاڑیاں موٹر سائیکل سولرائزڈ ہو گئے ہیں وہ تو کچھ نہ کچھ چلتا رہے گا، ہاں، لیکن باقی باقی جگہوں پر معاملے یہ جو جو ہیں چیزیں کافی اسی گمبھیر طرح ہیں۔ سے رہیں گی، اسی پروگرام کے اسی پوائنٹ کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ٹو سب سے پہلے پاکستان۔ پروگرام میں بات ہو رہی تھی ایران امریکہ وار کے حوالے سے، اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل نعیم لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، ہم بات کر رہے تھے اسی وار کے حوالے سے، اور اگر ہم بات کریں یورپ کی تو اب یورپ سے بھی یہ آوازیں اٹھنے لگی ہیں، یورپ میں بھی ہمیں کیٹیگرائزیشن نظر آ رہی ہے، اور وہاں سے بھی اب اس طرح کے اسٹیٹمنٹ سامنے آنے لگے ہیں کہ اب یہ بیان سامنے آیا ہے کہ رشیا از بیہائنڈ دا وار، کیونکہ جتنے پریسائز اٹیکس ایران کر رہا ہے، یہ ایران کے جو اٹیکس ہیں وہ اسی لیے پاسبل ہے کہ شاید رشیا اس کے پیچھے ہے۔ تو اگر وہ کلیم جو امریکہ کے جانب سے کیا گیا تھا ان ممالک کے لیے کہ وہ گلف ممالک کا پروٹیکشن کریں گے، امریکہ اس میں کامیاب نہیں رہا، تو یورپ کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان ہے، اور ان کے لیے بھی ابھی ایک لمحہ فکریہ بن چکا ہے کہ کیا امریکہ ان کو پروٹیکٹ کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا۔ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ یورپ جس طریقے سے امریکہ کے ساتھ منسلک ہے، ویسے یہ والے جو عرب ممالک ہیں وہ تو نہیں ہیں، وہ تو نیٹو کا حصہ ہے، امریکہ بھی اور یورپ بھی، تو نیٹو کے جو رولز ہیں وہ بالکل مختلف ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی امریکہ مختلف جنگوں میں گیا ہے، خاص کر افغانستان میں آیا، تو آپ نے دیکھا ہوگا سارے نیٹو ٹروپ بھی ساتھ تھے، بالکل۔ الائڈ فورسز ہم ان کو کہتے تھے، لیکن وہاں پر ایک یہ سوچ پائی جاتی ہے جو آپ نے بتایا، اور وہ اس لیے پائی گئی کہ جب یوکرین اور رشیا کی لڑائی ہوئی تو تھوڑے عرصے کے بعد بجائے اس کے کہ امریکہ فل سپورٹ کرتا یوکرین کو، کیونکہ یوکرین تو خیر نیٹو کا ایسا نہیں تھا، لیکن یورپین یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ امریکہ پورے زور لگا کر یوکرین کی حمایت کرے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا، بالکل۔ بلکہ صدر ٹرمپ نے ان کے درمیان پیس کی بات کرنی شروع کر دی، بلکہ یوکرین کے صدر کو پریشرائز کرنا شروع کر دیا کہ تم ان کے ساتھ صلح کرو۔ بالکل۔ اس سے بڑا شک پیدا ہوا یہ جو یورپین ممالک ہیں، لیکن وہ نیٹو کا حصہ ہے، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان میں کوئی اسپرٹ نہیں ہے، وہ پورے کے پورے امریکہ کے ساتھ نہیں ہے۔ جب امریکہ نے کہا کہ آئیں سب مل کر ہم اپنے ہرمز کو کھولتے ہیں تو ایک بھی ملک آگے نہیں بڑھا۔ بالکل۔ جب امریکہ نے کہا کہ ہم آپ کے بیسز استعمال کرتے ہیں تو سوائے میرے خیال یوکے کے اور کسی نے اجازت نہیں دی، اور اسپین نے تو آپ کو پتا ہے کہ بالکل ہی منہ موڑ لیا، اور بلکہ الٹا امریکن پالیسی پر بہت تنقید بھی کی، اور تو پیلسٹائن کے حق میں بات کی اور ان کے خلاف سر، کی، یہی تو میرا خیال آپ صحیح کہہ رہی ہیں یہی پوائنٹ ہے نا کہ کہ اب وہ وہاں سے بھی سوالات اٹھنے شروع ہو گئے ہیں، وہاں سے بھی اس جی طرح کی ریزرویشنز آنی شروع ہو چکی ہیں۔ جی بالکل وہ تو ہیں، اور باقی یہ شکایت کہ جی روس ان کی مدد کر رہا ہے، ایران کی یا چین کر رہا ہے، یہ تو ایسے ہی فضول سی بات ہے۔ مطلب اسرائیل کے ساتھ مل کے لڑ رہا ہے امریکہ، اسرائیل کے مقاصد پورا کرنے کے لیے،
تو اگر ایران کو کوئی چھپ کر مدد دے رہا ہے تو اس پر اعتراض تو کسی صورت میں بنتا ہی نہیں ہے۔ بنتا نہیں۔ اچھا سر، آپ نے اسرائیل کی بات کی تو اب اسرائیل کے حوالے سے بھی کچھ ڈسکشن کر لیتے ہیں۔ اسرائیل کی جو ڈھکی چھپی معاملات تھے امریکہ کے ساتھ وہ تو چل ہی رہے تھے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ریسنٹلی اسرائیل کو بھی کال آؤٹ کیا جانے لگا ہے امریکہ کے اندر۔ امریکہ کے اندر بھی ہمیں 2-3 طرح کی کیٹیگرائزیشن نظر آ رہی ہیں۔ اگر ہم جے ڈی وینس کو دیکھیں تو ان کا سٹانس جو ہے وہ مذاکرات کے حوالے سے زیادہ ہمیں ان کی جو ہے انکلینیشن جو ہے مذاکرات کی جانب دکھائی دیتی ہے، لیکن آن دی ادر اینڈ روس کا جو پریشر ہے اور جو ڈونلڈ ٹرمپ کی جو معاملات ہیں وہ ہمیں زیادہ تر جنگ کی طرف جاتے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن وہاں پر بھی ایک دراڑ جو ہے وہ ہمیں بڑی کلیئر نظر آ رہی ہے۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے فیوچر کے لیے کس طرح کی ثابت ہوگی؟ جی، ڈونلڈ ٹرمپ کا فیوچر تو میرا خیال ہے تقریباً ڈمپ ہو چکا ہے۔ جب بھی نیکسٹ انتخابات ہوں گے، یہ جو پارشل انتخابات ہونے نومبر میں، اسے بھی پتہ چل جائے گا۔ اور اس کے بعد ویسے بھی اپنے 2 ٹرم اس نے کر لیے ہیں، دوبارہ تو اس نے آنا نہیں ہے، آنا لیکن نہیں ہے۔ ان کی پارٹی کو بڑا دھچکا لگے گا۔ اور اس طریقے سے یہ تو نظر آ رہا ہے۔ دیکھیں، اسرائیل نے ایک فائدہ اٹھایا ہے اس جنگ سے، ایک اس کو نقصان ہوا ہے۔ فائدہ یہ اٹھایا کہ جو گریٹر اسرائیل کا اس کا معاملہ تھا اس کو اس نے آگے بڑھایا ہے، اور لبنان میں وہ دریائے لاطینی تک چلا گیا ہے، اور اس نے سیریا میں بھی چھیڑ چھاڑ شروع کر دی ہے، جس کا مطلب جو ہے جس طریقے سے، اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ ہماری فوجیں یہاں سے واپس نہیں جائیں گی۔ اور سیریا کے آپ کو پتہ ہے گولان ہائٹس وغیرہ پہ پہلے اس نے قبضہ کیا ہوا ہے، تو انہوں نے اپنے ایکسپینشنسٹ ڈیزائن کو اور بڑھا دیا ہے۔ لیکن اس کو جو پولیٹیکل نقصان ہوا ہے امریکہ کے اندر، وہ بہت کاری ضرب ہے سمجھ لیں ایک طریقے سے، کیونکہ امریکہ تو بالکل پشت پناہ تھا، بلکہ یوں سمجھا جاتا تھا کہ امریکن فوج اور اسرائیلی فوج ایک ہی چیز ہے، بالکل۔ اور یہ مل کر ساری کارروائیاں کرتے ہیں۔ اب اس کے اندر دراڑیں پڑ رہی ہیں، جیسے آپ کہہ رہی ہیں، ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن پھر جو ٹرمپ کا فنومنا ہے وہ تو ابھی ٹیمپریری فنومنا آپ سمجھیں۔ جب تک ٹرمپ ہے اس وقت تک تو حالات کس کے جانب جاتے ہیں کچھ کہا نہیں جا سکتا، بعد میں کیا ہوتا ہے یہ دیکھنے کی بات ہے۔ اچھا لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اسرائیل نے جو حاصل کیا ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، اور جو لوز کیا ہے وہ بھی میں نے بات کر دی ہے۔ اچھا سر، جب ٹرمپ چلا جائے گا، اگر ہم جب بھی ٹرمپ کی حکومت جائے گی، ابھی فی الحال تو پارشل الیکشنز آنے والے ہیں، اگر ٹرمپ چلا جاتا ہے تو اسرائیل کی جو سچویشن ہے یا اسرائیل کا جو رویہ ہے یا اسرائیل کے لیے جو حمایت ہے امریکہ کے اندر، وہ کافی حد تک ہمیں کم آلریڈی ہوتی دکھائی دے رہی ہے، لیکن ٹرمپ اس میں ایک بڑا کردار ابھی بھی ادا کر رہے ہیں۔ اگر وہ چلے جاتے ہیں تو اس ایکویشن میں امریکہ کے اندر اسرائیل کی جو سچویشن ہے یا پوزیشن ہے وہ کتنی سٹرونگ یا کتنی ویک رہ جائے گی؟ دیکھیں، اسرائیل امریکہ کے اندر اس طریقے سے گندا ہوا ہے، اور خاص کر ان کی ڈیپ سٹیٹ میں اتنا انگریس ہے اس کا، اور ان کی اکانومی میں اس قدر ان کا اثر رسوخ ہے کہ اسرائیل سے جان چھڑوانا کوئی آسان کام نہیں ہے امریکہ کے لیے۔ ٹھیک ہے، رائے عامہ جو بات کرتی ہے وہ تو سطحی خبریں اور وہ جو میڈیا پہ چلتا ہے وہ کہ الگ چیز ہے، لیکن جو ڈیپ سٹیٹ کے ساتھ تعلقات ہیں، اور جس طریقے سے ان کے انفلوئنس ہے ان کی پولیٹکس کے اوپر، ان کی اکانومی کے اوپر، ان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، تو میرا خیال ہے کہ یہ اتنی جلدی یہ ناتا ٹوٹنے والا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے سر، ہم بریک پر جانے سے پہلے بات کر رہے تھے جو ہے تیل کی ذخیرہ اندوزی کے حوالے سے۔ چلے، امریکہ تو اس معاملے میں چیزوں کو کسی نہ کسی طرح کر لے گا، لیکن وہ ممالک جو امریکہ کے اتحادی ہیں، جب ان کے اوپر اس طرح کا پریشر بلڈ ہوگا، جس میں انڈیا جیسے ممالک شامل ہے، جب وہاں پر تیل کی قیمتیں بڑھیں گی، ان کی اکانومی پر اثر پڑے گا، تو کیا وہ امریکہ کے لیے ایک پریشر بلڈ نہیں کریں گے؟ جی، وہ تو ہوگا نیچرلی۔ میرا اپنا اندازہ بھی یہ کہ جنگ بہت لمبی نہیں چلے گی، کیونکہ کچھ حاصل وصول نہیں ہو رہا نا۔ اگر تو ایسا ہو رہا ہوتا کہ ابھی 10 دن سے دوسرے جنگ کا دوسرا فیز شروع ہے، تو کیا کوئی مظاہرے ہوئے ہیں ایران میں کہ اپنی حکومت کے خلاف، یا ایران نے کوئی ایسا انڈیا دیا ہے کہ ان کے موقف میں کوئی نرمی آئی ہو، وہ بلکہ جنگ کو اور پھیلا رہے ہیں۔ تو جیسے میں نے شروع میں ایک بات کہی تھی نا کہ جتنا اس جنگ میں جنگ لمبی ہوگی، اتنا جو سطح ہے بے عزتی کی امریکہ کی وہ بڑھے گی۔ اگر یہ چیز جب بھی ان کو احساس ہو جائے گا، تو امریکہ میں ایک خوبی ہے کہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ چیزیں اب حد سے زیادہ ہو گئی تو پھر وہ ضد چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ ضد انہوں نے ویتنام میں بھی چھوڑی تھی، افغانستان میں بھی چھوڑی تھی، اور جگہوں پہ بھی کر لیتے ہیں۔ تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ مزید ایک ہفتے کے بعد، یہ میرا اندازہ ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، امریکہ اپنی جگہ پر آ جائے گا اور بات چیت پر آمادہ ہو جائے گا۔ اچھا سر، بات چیت پر اگر امریکہ آمادہ ہو جاتا ہے تو پاکستان تو ڈیفینیٹلی فرنٹ فٹ پر سامنے آ گیا ہے۔ وہ اور کون سے ایسے ممالک ہیں جو ثالثی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، یا اب کی بار ہمیں شاید فرنٹ فٹ پہ نظر آئیں گے؟ دیکھیں، ایک تو قطر ہے۔ قطر اس لیے کہ
excuse me, کہ کچھ پیسے جو ایران کے ہیں وہ قطر کے پاس پڑے ہوئے ہیں، اور قطر امیر ملک ہونے کے ناطے کچھ ان کو دے بھی سکتا ہے. تو قطر کا تو یہ رول ہے مین. پاکستان کا جو رول ہے، چونکہ جب امریکہ یہاں سے تھن آؤٹ ہوگا یا وہ کسی کی مدد چاہے گا تو اس کی نظریں پاکستان پر ہیں کہ وہ ان کی مدد کرے گا. حالانکہ پاکستان کو چاہیے، اور میرا خیال پاکستان سوچ بھی یہ رہا ہوگا، کہ اگر آپ نے خلیجی ممالک کی مدد کرنی ہے تو آپ چین اور روس کی مدد سے وہاں پر سارے جو کچھ بھی کرنا کریں، نہ کہ امریکہ کی مدد سے. دیکھتے ہیں ابھی آگے معاملات کیسے ہوتے ہیں. تو پاکستان کی امپورٹنس تو بہت بڑی رہے گی، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ ایک رسہ کشی ہوگی چین اور امریکہ کے درمیان پاکستان کے سلسلے میں، اور پاکستان کی جو حکومت ہے، پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے، وہ بڑے امتحان سے دو چار ہوگی. تو ہماری دعا ہے کہ وہ صحیح فیصلہ کر پائیں. انشاءاللہ. اور سب سے بڑی بات اس وقت جو ہے، پاکستان کو چاہیے کہ اس آگ سے دامن بچا کے رکھے. جیسے کویت جیسے ملک نے کہا نا کہ ہم بھی معاہدہ کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی اور کہے کہ آپ کا ہمارے ساتھ معاہدہ ہے تو آپ اس جنگ میں شامل ہوں. پاکستان کو چاہیے ہر صورت میں اس جنگ سے بچ کے رہے، اور کسی بھی صورت میں ایران سے اپنے تعلقات خراب نہ کرے. کیونکہ اگر ایران سے بھی خدا نہ خواستہ تعلقات خراب ہو گئے تو آپ سمجھیں کہ چاروں طرف سے گر گئے ہیں. بالکل. افغانستان، انڈیا، ایران، بحر ہند، تو پھر تو آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں بچے گا. تو سر میرا خیال ہے کہ اس آپ چیز کا آئیڈیا ہے ہماری لیڈرشپ کو. آپ نے جی چائنا اور رشیا کی بات کی. چائنا اور رشیا فرنٹ فٹ پر تو ڈیفینیٹلی نظر نہیں آئیں گے، لیکن بیک اینڈ پر ہم کیا سچویشن دیکھ رہے ہیں کہ چائنا اور رشیا کا کیا کردار رہا ہے اس پورے سچویشن میں، اسپیشلی ثالثی کے معاملے میں؟ دیکھیں جی، ثالثی پر جب پاکستان کا وقت گیا تھا چائنا، اور انہوں نے کوشش کی تھی کہ آپ اس میں شامل ہو، تو انہوں نے صاف انکار کر دیا تھا. بلکہ پاکستان کو انکریج کیا تھا کہ آپ کی ہم ہر ممکن مدد کریں گے، آپ ہی آگے رہیں. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ پاکستان کا یہ اس لیے کلیدی رول ہے کہ جو ترکیے ہے، اور جو ایجپٹ ہے، یا قطر وغیرہ ہیں، وہ چین اور روس کے، خاص کر چین کے اتنے قریب نہیں ہیں جتنا پاکستان ہے. تو پاکستان کی یہ قربت جو ہے، یہ پاکستان کے لیے آئندہ آنے والے دنوں میں اس کی اہمیت کو بڑھا دیتی ہے. اور وہ جیسے میں نے کہا کہ امریکہ بھی پاکستان کے اوپر کافی انحصار کرتا ہے، تو وہ ترک کے پتے اب دونوں سائڈیں کھیلیں گی. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کس طریقے سے اپنے آپ کو نکالتا ہے اصل صورتحال سے، اور کیسے یہ بند کیا. اچھا دیکھیں سر، بات یہ ہے کہ جانے سے پہلے آخری سوال. ہمارا ہمسایہ ملک بھارت جو ہمیں ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کرنا چاہ رہا تھا، لیکن اس پورے سینیریو میں ہمیں وہ کہیں نہ کہیں آئسولیٹ ہوتا دکھائی دے رہا ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل ریلیشن جو ہے نا، وہ سچویشن کے مطابق بدلتے رہتے ہیں. اب سچویشن ایسی ہے کہ یہاں پر عرب ممالک ہیں، ایران ہے، چین ہے، اور امریکہ ہے. اور پاکستان ایک واحد ایسا ملک ہے جس کے ان چاروں کے ساتھ اپنے کمیونیکیشن کھلا ہوا ہے. یہ سہولت انڈیا کو نہیں تھی. لیکن آپ یہ یاد رکھیے کہ ہندوستان کی زمین بھی اتنی ہی ہے جتنی پہلے تھی، ہندوستان کی آبادی بھی اتنی ہی ہے جتنی پہلے تھی، ہندوستان کی معیشت بھی ویسی ہی ہے جیسے پہلے تھی. تو اس کو انڈرمائن نہیں کیا جا سکتا. میرے اپنے خیال میں یہ ایک ٹیمپرری فنومنا ہے. جو امریکہ اور ہندوستان کا گٹھ جوڑ ہے وہ کافی گہرا ہے، دیر پا ہے. ایک ٹیمپرری اس میں پوز آیا ہے، اور جب بھی امریکہ کو ہماری ضرورت نہیں ہوگی، جیسے پہلے وہ دھلے ہوئے کپڑے کی طرح ہمیں پھینک دیتا تھا، دوبارہ بھی ڈیفینیٹلی وہ یہ کام کر سکتا ہے. ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، بالکل ہم امریکہ سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ جنرل لیفٹیننٹ جنرل نعیم لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ہم بات کر رہے تھے ایران امریکہ معاملات کے حوالے، اور اب تک کی جو سچویشن رہی ہے اور جو ثالثی کا نیا فیز شروع ہوا ہے اس کے اوپر بات چیت کا سلسلہ جاری تھا. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو سب سے پہلے پاکستان. پروگرام میں جانے سے پہلے بات کر رہے تھے ایران امریکہ کے حوالے سے. اب کچھ بات کریں گے آنے والی برسات کے حوالے سے، چونکہ ہر سال پاکستان میں برسات کے بعد جو صورتحال ہوتی ہے وہ سبھی دیکھتے ہیں. وہاں پر ہونے والے جو اقدامات ہیں اس کے حوالے سے ہمیشہ سے سوالات اٹھائے جاتے ہیں. اب آنے والی برسات کے لیے ہم نے کیا تیاریاں کی ہیں، کیا معاملات ہیں، کس طرح سے چیزیں بہتر بنائی جا سکتی ہیں، کیا پلانز ہم نے تیار کیے، اس کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں کرنل عابد لطیف، DGPR رودا سے. سر بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے.
जी बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगी कि रूडा के अंदर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का आगाज़ हुआ था, जिनमें से जो फ्लड प्रोटेक्शन के एम्बैंकमेंट्स थे वो जो है वो काबिल ज़िक्र रहा है प्रोजेक्ट, लेकिन अभी तक ये प्रोजेक्ट कामयाब नहीं हो सका या मुकम्मल नहीं हो सका। तो वो कौन सी मसाइल हैं जिनकी वजह से ये प्रोजेक्ट अभी तक पूरी तरह मुकम्मल नहीं हुआ? जी देखिए, आपने बहुत अच्छा किया कि आपने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि कामयाब नहीं हो सका, साथ ही आपने करेक्ट कर दिया कि मुकम्मल नहीं हो सका। एक्चुअली ये देखिए, अगर आप इसको, तो 47 किलोमीटर का पूरा रिवर बेड है और इस पे 47 किलोमीटर में दोनों साइड से दरिया के सीरीज ऑफ बंद बनने हैं और वो सीरीज ऑफ बंद जो है वो एक साइड पे कुल 550 फुट चौड़े हैं, यानी कि वो आम बंद नहीं है, एक प्रोमेनेड का सिस्टम है। और 2021 के आखिर में 22 में इस पे काम शुरू हुआ और पिछले साल जब सैलाब आया और हमने देखा तो ये कुछ 6 किलोमीटर शुरू के, क्योंकि ये जो बांध बनना शुरू हुए या जिनको आप प्रोमेनेट कहें, ये ग्रेविटी के साथ बन रहे थे, यानी जहां से पानी आ रहा है ऊपर से नीचे की तरफ बन रहे थे। तो वो 6 किलोमीटर तक बन गए थे पिछले साल और उसके अंदर जो था, जो गांव थे उनके अंदर जब 2,30,000 क्यूसेक की पानी गुजरा तो वो फ्लड से दूर रहे, उस पर पानी नहीं आया। अच्छा, अब जब ये जितने इलाके थे जो कि दरिया के साथ थे, उनको रूडा ने ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम उनको तंबीह भी कर दी थी, अखबारों में भी ऐड दिए थे, उनको लेटर्स भी लिखे थे जो सोसाइटीज थी कि जब तक रूडा का बंद नहीं आता, एक तो आप दरिया की और फ्लड प्लेन के अंदर कोई कंस्ट्रक्शन या तामीरात नहीं करेंगे, और अगर पहले से हैं, क्योंकि रूडा तो 22 में बना और उससे पहले से कोई है तो वो उसका अपना प्रोटेक्शन का बंद बनाएगा। और इसके अलावा जो ये सोसाइटीज थी जो जिन्होंने इन पे अमल दरामद नहीं कर रहे थे, उनके रेगुलराइजेशन को उनमें से कईयों को नोटिस भी दिए और सील भी करवाया गया और वो सारा एक प्रोसेस के तहत हुआ। अच्छा, अब आप अगर ये देखें कि ये इस वक्त आपने जैसे कहा कि पानी की क्या सूरत हाल है, इस वक्त जो है वो मूनसून कदरे वीक है लेकिन अल नीनो है ओवरऑल। इंडिया के जो डैम्स हैं, ऊपर रावी के ऊपर मैं बात करूंगा, 3 डैम, शाहपुर कांडी डैम और जो इसके ऊपर चमेरा डैम है, ये कुछ 70% के करीब फिल्ड हैं। तो इस यहाँ पे इस वक्त हिमाचल प्रदेश के इस जगह पे इतनी बारिश इन 3-4 दिनों में नहीं हुई है। आज आपने देखा जैसे कि जो चनाब, रिवर चनाब है, उधर ज्यादा रेन उसके कैचमेंट एरिया में ज्यादा हुई है। लेकिन रूडा ने, अब हमने पिछले साल के फ्लड को देखते हुए उसके ऊपर से लेसन ड्रॉ करते हुए, जितने हमारा 47 किलोमीटर का एरिया है, इसमें सारे पैकेजेस पे पिछले 8 महीने से दिन रात काम हो रहा है और जितने एरियाज हैं उनको हमने, अब हमारा जो प्रोमेनेड है या जो बंद है वो तकरीबन 23 किलोमीटर, जो हमारा फेज 1 है जो कि लाहौर सियालकोट मोटरवे तक है, वहां पे कंप्लीट हो गया है। उससे आगे अगर आप वहां से लेके, और जो रेलवे ब्रिज है रावी का, उस तक बहुत तेजी से काम हो रहा है जो कि अब कंप्लीशन के करीब है, जिसमें कुछ चीजें आज भी दिन रात काम हो रहा है। और इसके अलावा जो हमारा फेज 3 है जिसमें कुछ सोसाइटियां आती हैं जो पिछले साल जिनमें पानी चला गया था, उन पर भी बहुत तेजी से काम हो रहा है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि अब अगर ये पानी आता है तो उनको वो महफूज होंगी और उनमें सैलाब नहीं आएगा। लेट्स होप सो कि सर ऐसा ही हो। अभी तक अगर हम ओवरऑल देखें, आपने इलाका वाइज तो बता दिया, लेकिन हमें ज़रा नंबर्स में बताएं कि कितने फीसद ये मंसूबा मुकम्मल हो चुका है और जो रह गया है वो कब तक मुकम्मल हो जाएगा? देखें, ये जो मंसूबा है, ये मैंने जैसे कहा कि सबसे पहले तो फ्लड प्लेन को सिक्योर करना है जो इस इलाके को और पूरे दरिया के साथ के एरिया को फ्लड प्रूफ करता है। फ्लड के जो इफेक्ट हैं उनकी मिटिगेशन करनी है, क्योंकि देखिए दरिया की 3 चीजें होती हैं। एक उसका क्रीक होती है जिसमें से दरिया बह रहा होता है, एक उसका अपलैंड होता है जो उसके साथ ऊपर का हिस्सा होता है, और एक उसका फ्लड प्लेन होता है। तो हमने जो मैं प्रोमेनेट का जो प्रोसेस कह रहा हूँ, इसको आप रिवर ट्रेनिंग कहते हैं। जब हमने रिवर ट्रेनिंग शुरू की तो एक्चुअली वो फ्लड प्लेन जो है, जहां जहां काम हो गया है वहां पे वो खत्म हो गया है, और जो बाकी भी सारा साथ काम हो रहा है तो वहां पे फ्लड उससे ऊपर नहीं जाएगा। क्योंकि ये जो अब ये जो बांध बनाए जा रहे हैं, जो प्रोमिनेंट बनाए जा रहे हैं, ये 1000 साल का डाटा लेके, इसकी मॉडल स्टडीज करा के, हाइड्रोलॉजिकल स्टडीज करा के और क्लाइमेटिक स्टडीज करवा के ये सारा डाटा जो है उसकी बेस पे कंस्ट्रक्शन कराई जा रही है। और उसके मुताबिक यहाँ पे सबसे बड़ा सैलाब पिछले 1000 साल के अंदर 5,80,000 क्यूसेक के करीब आया था।
اور اس لیے یہ جو ماڈلنگ ہے یہ اب کور کرتی ہے 6 لاکھ پلس کیوسک کو. اس کے اوپر بھی ایک فری بورڈ رکھا گیا ہے. سو یہ اب جیسے پچھلے سال آپ نے دیکھا سیلاب جو تھا وہ 2,30,000 کیوسک آیا تھا. جیسے میں نے بتایا جو 6 کلومیٹر کا ایریا کمپلیٹ ہو چکا تھا, اس کے پیچھے بہت سارے گاؤں بھی تھے جن میں ہر سال جب بھی پانی آتا تھا تو ان میں پانی چلا جاتا تھا, چاہے وہ 30,000 کیوسک ہو, لیکن پچھلے سال ان میں پانی نہیں گیا. سو یہ اب یہ جو منصوبہ ہے جو روڈا کا منصوبہ ہے وہ بیسیکلی پہلے پرومینیڈ اور ریور ٹریننگ ہے. اس ریور ٹریننگ کے بعد یہاں پہ جو فلڈ پین ختم ہو جائے گا اس کے اوپر جو ہے ایک نیا شہر بسانا ہے جو کہ سسٹینیبل سٹی ہوگا, انوائرمنٹ فرینڈلی سٹی ہوگا, جس میں بہت ساری چیزیں ہیں. تو ان کے ساتھ ساتھ اس ریور کے اوپر 3 بیراج بھی بننے ہیں. تو وہ بیراج کے لیے بھی یہ جو ہے وہ اب نیکسٹ فیز میں بنیں گے. لیکن یہ اس برسات کے اندر یہ پوری کوشش کی جا رہی ہے, دن رات کام ہو رہا ہے کہ یہ جو فلڈ ہے اس کو کنٹرول کر کے جائے. اگر خدا نہ خواستہ پانی زیادہ آتا بھی ہے تو جیسے پچھلے سال ہوا تھا اس کا کوئی نقصان نہ ہو. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اگر موجودہ مونسون میں ایک بڑا سیلاب آ جاتا ہے اور اس طرح کی سچویشن آتی ہے تو وہ کون سے ایسے علاقے ہیں جو ریڈ الرٹ پر ہوں گے یا جن کو پہلے انتباہ کرنے کی ضرورت ہے؟ جی دیکھیے, اس کے اوپر آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے وہ بھی روڈا کے ساتھ مل کے بہت ایکٹیو ہے. ریسکیو 1122 بھی ہے آلریڈی پورے دریا کے اوپر. انہوں نے اپنے جو کیمپس ہیں وہ بھی لگا لیے ہیں. روڈا نے بھی اپنے مشین پارک بنا لیے ہیں. بہت سارے جو ایریاز ہیں ان کے اندر اپنی مشینری بھی پہنچ گئی ہے. یہ اس کے علاوہ ہے جو کہ اس وقت بند پہ دن رات کام کر رہے ہیں. اور پھر اگر یہ جو علاقے ہیں پرٹیکولرلی اگر آپ دیکھیں تو جن میں پچھلے سال سیلاب آیا تھا, جیسے تھیم پارک کا علاقہ تھا, اس میں وہ جنگل کی طرف سے پانی آیا تھا. تو ابھی آج تک ایز آف ٹوڈے 80% اس جنگل کو کاٹ کے اس کے اوپر دن رات تک کام ہو رہا ہے. مشینری بھی کام کر رہی ہے اور اس کے اوپر بند بن رہا ہے جو کہ اگلے 5-6 دنوں کے اندر وہ اتنی ہائٹ اس کی ہو جائے گی کہ وہاں سے وہ 20 فیٹ کی ہائٹ ہو جائے گی, تاکہ اگر وہاں پہ خدا نہ خواستہ پانی آتا ہے تو اس کے اندر انٹر نہ ہو. اس طرح جو اس کے اوپر کا علاقہ ہے جس میں ایک اور سوسائٹی ہے جس میں پچھلے سال پانی آیا تھا, اس کے سامنے بھی بہت بند بنا لیا گیا ہے. اور جو ایک گیپ تھا جس میں ابھی وہاں پہ جو علاقہ رہتا تھا اس کے اوپر بھی بہت تیزی سے وہ سوسائٹی بھی بند بنا رہی ہے. اور روڈا نے اس کا کچھ 70% کے قریب وہ کام جو ہے وہ کمپلیٹ کر دیا ہے. اور ایز فار ایز اگر آپ دیکھیں اور ریلوے ٹریک کے ساتھ اور جو جی ٹی روڈ کا برج ہے راوی کے اوپر, جو شادرہ کا علاقہ ہے وہاں پہ کیونکہ پاپولیشن بہت اندر آ گئی ہوئی ہے, جو شادرہ کا علاقہ, فرق آباد کا علاقہ اور اس سے پیچھے کا علاقہ, تو وہاں پہ بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے جگہ جگہ وہاں پہ اپنے کیمپس لگا دی ہیں. پچھلے سال بھی یہ ہوا تھا کہ وہاں پہ لوگوں کو انتباہ کر دیا گیا تھا, وہاں پہ اناؤنسمنٹ کی گئی تھی جب پانی آ رہا تھا اس ڈیٹا کے ساتھ, اور وہ پھر لوگ وہاں سے پیچھے ہٹ گئے تھے اور چلے گئے تھے, وہاں پہ کوئی نقصان نہیں ہوا. تو یہ سارے میئر ابھی بھی کیے جا رہے ہیں. روڈا نے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈیلی مانیٹرنگ کا ایریگیشن کے ساتھ سے جو ڈیٹا ڈسچارج ہے اور میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے پی ڈی ایم اے کے ساتھ این ڈی ایم اے کے ساتھ اور جو فلڈ کی فور کاسٹ ہے اس کو ڈیلی اپڈیٹ بھی کر رہے ہیں اور اپنی جو لوکیشنز ہیں اس پہ دے بھی رہے ہیں. فلڈ پروٹیکشن کے ساتھ ساتھ فلڈ فائٹنگ اسٹریٹجی بھی ایوالو کی ہے, جس کو جب اگر خدا نہ خواستہ ایسا آ جاتا ہے تو کس جگہ پہ کون سی مشینری موو کرنی ہے, کس جگہ پہ لوگوں کو یہ اسٹریٹجی جو ہے بیسکلی دیٹ از دا کی پوائنٹ کہ یہ اسٹریٹجی بہت ضروری ہے کہ اس طرح کی سچویشن آ جاتی ہے تو وہ میئرس کون سے ہیں, وہ مشینری کون سی جس کو ہم نے موو کرنا ہے. بہت شکریہ کرنل عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم بات کر رہے تھے مونسون کے حوالے سے اور اب تک مونسون کے حوالے سے کیا تیاریاں کی گئی ہیں اور اگر مونسون میں ایسا کوئی سیلابی صورتحال ہوتی ہے تو ان سے نمٹنے کے لیے کیا کیا جائے گا. یا وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا.
खुशामदीद कहते हैं। हम बात कर रहे थे पाकिस्तान और ईरान मामलात के हवाले से, फिर हमने बात की इस वक्त होने वाली जो बारिशों की सूरत हाल है उसकी जो तैयारियां हैं उसके ऊपर हमने बात की। अब कुछ बात करेंगे पाकिस्तान और कनाडा के ताल्लुकात के हवाले से। फॉरेन मिनिस्टर जो हैं उन्होंने विज़िट किया है पाकिस्तान का और उसके बाद उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई, बायलैटरल मुलाकातें भी की गई और 20 साल का ये एक हिस्टोरिक दौरा माना जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान और अमेरिका की जानिब से तजारत, सरमायाकारी, ज़राअत, साफ़ पानी, मादनियात में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक़ किया गया है। इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं ज़ुल्फ़िकार महतू साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं, और शौकत इशफ़ाक़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर। शौकत साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आऊँगी। एक हिस्टोरिक दौरा कहा जा रहा है, 20 साल बाद पाकिस्तान में इस तरह से कैनेडियन फॉरेन मिनिस्टर आई हैं और उन्होंने बायलैटरल मुलाकातें की हैं, कैसे देखते हैं इसको? बहुत अच्छा। और सबसे बड़ी बात ये है कि आपने जैसे खुद कहा कि ये 2 दहाइयों के बाद किसी भी कैनेडियन हाई ऑफिशियल का पाकिस्तान का पहला दौरा है। और एक बात मैं आपको बताऊं कि कनाडा वो मुल्क है जिसने हमें सबसे पहले एटॉमिक एनर्जी में सपोर्ट किया था और हमें एक प्लांट दिया था जो हमने बिजली के लिए इस्तेमाल किया था। एक बात। दूसरी बात है, ये जस्टिन ट्रूडो जो थे, इनके वालिद थे मिस्टर ट्रूडो, वो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे कनाडा के। अब इस वक्त कनाडा की जो पोजीशन है वो काफ़ी सारी चीज़ों में दुनिया में लीड करता है, जिस तरह ऑयल एक्सप्लोरेशन, और सबसे बड़ी जो है वो कानकनी है, और बहुत सारी जो चीज़ें हैं। और सबसे बड़ी जो बात है वो उसको पाकिस्तान से ट्रेड में बहुत सारी चीज़ें तो ज़रूरत है, क्योंकि अमेरिका ने उनके ऊपर जो सैंक्शंस लगाई थी पहले थी सिर्फ स्टील की हद तक, अब उन्होंने डेयरी प्रोडक्ट्स और दूसरे उसमें लगा दिए। लेकिन पाकिस्तान के पास बहुत सारी पोटेंशियल्स हैं जो हम उनके साथ शेयर करके करके हम अपना बिजनेस और एक्सपोर्ट बढ़ा सकते हैं। और ये बहुत अच्छा एक साइन है कि एक बहुत अरसे के बाद उनकी एक बड़ी सीनियर मिनिस्टर जो है, बड़ी पढ़ी लिखी हैं और एक टोरंटो यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर रही हैं वो, और वो यहाँ तशरीफ़ लाई और उन्होंने यहाँ पाकिस्तान के जो हाई ऑफिशियल्स हैं उनसे मुलाकातें की, और बहुत टू दी पॉइंट और बहुत जिसको कहते हैं कि एक जो फ्यूचरिस्टिक जो है वो प्लानिंग के तहत उन्होंने बातचीत की। और एक बात और जो अहम है, वहाँ पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले कम से कम 7 के करीब जो हैं वो एमपीज़ हैं, जो मेंबर पार्लियामेंट्स हैं। और ये जो है इस दफ़ा 2 मेंबर पार्लियामेंट जो हैं उनकी पार्लियामेंट में इजाफा हुआ है पाकिस्तान की तरफ से, और उन लोगों ने स्ट्राइकिंग किया और स्ट्राइकिंग करके और इनको पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात और ये बनाने के लिए एक बड़ा वाइटल और बड़ा बेसिक रोल प्ले किया है। अभी भी पिछले दिनों ये मुल्तान से ही उनका ताल्लुक है, राना असलम जो एमपी हैं वहाँ कैनेडियन पार्लियामेंट के, वो भी काफ़ी इसके ऊपर काम करते रहे और इनकी तवज्जो करवाते रहे। इसी तरह ये और एक खातून भी पार्लियामेंट हैं और पुराने हैं, एक मिनिस्टर भी हैं जो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। सो एक अच्छी हमारी जो है कैनेडियन गवर्नमेंट में वॉइस जो है वो पाकिस्तान की मौजूद है। हमें उसका फ़ायदा ऐसी इस सूरत में उठाना चाहिए कि हमारे पास मीट, स्पेशली डेयरी प्रोडक्ट्स, और बाकी चीज़ों में, और फ्रूट, और सबसे बड़ी बात जो है वो हमारे पास जो ये जो इक्विपमेंट्स हैं आपके, आलात जराही जिसको कहते हैं, सर्जिकल वो उसमें इक्विपमेंट्स। हैं, और भी सर्जिकल इक्विपमेंट्स जो, और बिल्कुल। भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें हम उनके साथ कर सकते हैं। और ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा एक चांस इस वक्त इसलिए मौजूद है कि पाकिस्तान की एक तो जोग्राफियाई पोजीशन तो आप समझती हैं, लेकिन एक जो अभी पाकिस्तान का एक जो इमेज जो है वो पूरी दुनिया के सामने आया है कि हमने एक बहुत अच्छा जो है रोल प्ले किया। उसमें काफ़ी सारी नेशन जो हैं वो परेशान इस वजह से है कि उनके ऊपर सैंक्शन जो लगी हैं, पहले बहुत सिस्टम जो था बड़ा स्मूथ चल रहा था उन लोगों का, लेकिन अब भी मुल्क ऐसे जो बुनियादी तौर पे उनकी इकोनॉमी जो है बड़ी स्ट्रांग है, लेकिन वो ऐसे मुल्कों की तरफ देख रहे हैं जहाँ से उनको सपोर्ट भी मिल सके और उनका ट्रेड भी बेहतर हो सके, और ट्रेड के साथ साथ उनका अच्छा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट भी हो सके। अच्छा, अब ये जो ज़ुल्फ़िकार है महतो साहब की तरफ आएँगे, आप ही की बात को आगे बढ़ाएँगे। ज़ुल्फ़िकार साहब, उन्होंने कहा कि हमारे लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जहाँ पे पाकिस्तान जो है अवेल कर सकता है, लेकिन ओवरऑल अगर हम इस सिनेरियो को देखें तो ये सफारती बहाली है या एक बेहतरीन स्ट्रेटेजिक ब्रेक थ्रू हो सकता है?
ये इसके दो पहलू मुझे नजर आते हैं। एक पहलू तो ये है कि अमेरिका ने जैसे टैरिफ लगाया है और उसके बाद फिर हिंदुस्तान के साथ कनाडा के जो हालात सिखों के कत्ल की वजह से खराब हुए हैं, तो डिप्लोमेसी भी हिंदुस्तान के साथ कनाडा की बहुत खराब सूरत हाल में है। तो जाहिर है कि दूसरी जो ऑप्शन है इस इलाके में, इस रीजन में पाकिस्तान है, इंडिया का मुतबादल। तो एक तो ये वजह है कि कनाडा अब पाकिस्तान को तरजीह दे रहा है भारत के मुकाबले में। और दूसरा जो इकोनॉमिक लिहाज से है, वो देखिए पाकिस्तान की $1.2 बिलियन की बाइलेटरल ट्रेड है कनाडा के साथ। उसके अंदर जो तवाज़ुन है तिजारत का, वो तो पाकिस्तान के हाथ में है। $700 बिलियन की एक्सपोर्ट्स है हमारी और $500 बिलियन की एक्सपोर्ट्स है। और ख़ास तौर पे जो भी अनीता आई हैं यहाँ पे आनंद पाकिस्तान में, तो एक तो ये वो चाहती है कि एक जो कबीला सीड वो बेचते हैं इंटरनेशनली बहुत अच्छी उनकी है, वो जेनेटिकली मॉडिफाइड है। और पाकिस्तान एक अच्छी बड़ी मंडी है, 5.5 लाख टन के करीब हम इम्पोर्ट करते हैं। तो ये है कि वो पाकिस्तान में वो जेनेटिकली मॉडिफाइड जो सीड है वो देंगे पाकिस्तान को कैनोला का। और पाकिस्तान का एग्रीकल्चर में और कनाडा के दरमियान एक बहुत बड़ी एक फ्यूचर जो है वो ट्रेड हो सकती है। पाकिस्तान से बहुत सारी चीज़ें जा सकती हैं और उधर से बहुत सारी कॉपरेशन में आपस में आ सकती है। और ख़ास तौर पर जो बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी है, इसका भी फर्ज कामयाब कह सकते हैं, क्योंकि दोनों मुल्कों को इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है और दोनों के शोबे जो है वो मिलते जुलते हैं। तो इस तरह से मैं समझता हूँ कि ये कच्ची एक आगाज है दोनों मुल्कों के दरमियान में, पॉलिटिकली लिहाज से भी और फिर इकोनॉमिक्स के लिहाज से। अच्छा शौकत इशफाक साहब, आपसे मैं जानना चाहूँगी, दाबे जी मनसूबा तवानाई जो है ये भी ज़ेर बहस रहा और इसके ऊपर भी बहुत सारी बातें की गई। इसके हवाले से पाकिस्तान में कनाडा के किस तरह से एफर्ट्स हो सकती हैं या किस तरह से वो पाकिस्तान को हेल्प कर सकता है? सीट जो है वो कहीं डिस्कस हुआ है, होना नहीं चाहिए, जी क्योंकि काफ़ी सारे मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने इसके ऊपर मुकम्मल तौर पे पाबंदी लगा दी है। और रशिया ऐसा मुल्क है जिसने जीएमओ सीड को टेररिज्म करार दी है। एक बात तो ये। दूसरी बात जो आपने कही कि वो विंड मिल का एक बहुत बड़ा जो 250 मेगावाट का एक जो यूनिट है, ऑलरेडी कनाडा जो है वो यहाँ प्लान कर चुका हुआ है, वो लग रहा है, एक है। और उसके अलावा क्योंकि हमारी बहुत अरसे के बाद आफ्टर 2 डिकेड्स जो है ना, वो हमारा उनके साथ दोबारा ये सिलसिला जुड़ा है। तो जब सिलसिला जुड़ेगा तो मेरा ज़ाती ये ख्याल है कि हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। और ये भी आपको मैं अर्ज़ कर दूं कि कुछ ही दिनों के बाद, मे बी कोई कपल ऑफ मंथ्स और सो, उनका एक अच्छा एक बड़ा डेलीगेशन और आने वाला है। और ठीक। वो डेलीगेशन जो है वो काफ़ी सारे मामलात पे डिस्कस भी करेंगे और इन चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए एक फ्रेमवर्क बनाने के लिए वो उस पर डिसाइड करेंगे और बातचीत करेंगे और जिसको वो कहते हैं कि कुछ चीज़ें फिक्स करेंगे। अच्छा सर, अगर हम विंड पावर प्रोजेक्ट की बात करें धाबे जी मंसूबे की, ये अगर मुकम्मल हो जाता है तो बिजली के जो नरख के मामलात हैं और जो ये महंगी बिजली के मामलात हैं उस पर कितना असर आएगा, कितनी चीज़ें बेहतर होंगी? देखें, मैं आपसे कर्ज करूं कि ये तो अब हुकूमत जो है ना वो देखें किस तरह करती है कि उसको कैसे ट्रीट करती है। लेकिन ओरिजिनली तो एक वो जो प्रोजेक्ट अभी कनाडा लगा रहा है उससे तो काफ़ी सारी बिजली हमें सस्ती मिलने की तवक्को है। ये नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि उसका आप कभी उस पर गौर करें तो बहुत सस्ती पड़ेगी। वैसे तो हमारे पास जो है ये पाकिस्तान दुनिया का दूसरा मुल्क है जहाँ ये आपके सोलर सिस्टम के तहत जो है ना बिजली पैदा हो रही है। लेकिन जो पोजीशन है हमारी, वो हमारे जो इन्होंने आईपीपीज लगाए हुए हैं उनको जब तक ये उनके साथ निगोशिएट नहीं करते, सेट असाइड नहीं करते, उनके जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनको रिकंसाइल नहीं करते, वो ख़त्म नहीं करते, मैं तो कहूँगा, और बाकी चीज़ें नहीं करते, उस वक्त तक बिजली की सस्ताई जो है किसी भी हुकूमत से, इस हुकूमत की मैं बात नहीं कर रहा, किसी भी हुकूमत से तवक्को भी ना कीजिएगा। अच्छा सर, जो पिछले लोग हैं जिनके साथ हमारे कॉन्ट्रैक्ट चल रहे हैं वो हमारे गले में हड्डी की तरह फंसे हुए हैं, हम उन्हें ख़त्म क्यों नहीं कर पा रहे? ऐसी कौन सी शराइत हम कर बैठे हैं उनके साथ कि ना हम उनको छोड़ पा रहे हैं ना हम उनके साथ काम कर पा रहे हैं? मैं अगर आपके पास कोई 60 सेकंड हो तो मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं। जी जी ज़रूर। ये इट वाज स्टार्टेड इन 1988 जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट। एक बात मैं आपको बता दूं कि मैं किसी पार्टी पे तनकीद नहीं कर रहा, मैं सिर्फ बिजली की बात कर रहा हूँ। ठीक है। ये 98 में 1998
اس میں جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تھی اور سردار فاروق خان لغاری پاور منسٹر تھے، انہوں نے پہلا معاہدہ ہبکو کا کیا تھا، اس میں انہوں نے جوڑا تھا بجلی کی قیمت کو ڈالر کے ساتھ. اور اس وقت پاکستان کے اندر ابھی بھی آپ کے یہاں کافی سارے لوگ موجود ہیں، بلکہ یہ ڈاکٹر پرویز حسن آپ کے لاہور میں ہی ہیں، اور ان سے کبھی آپ کی بات ہو تو ان سے پوچھیے گا. انہوں نے وہاں سے انکار کر دیا تھا کہ یہ معاہدے کی میں جو ہے وہ، کیونکہ کارپوریٹ لائر ہیں تو انہوں نے انکار کر دیا تھا کہ میں اس کے اوپر گورنمنٹ کی طرف سے نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ بہت خطرناک کام ہو رہا ہے، اور یہ ایسا خطرناک کام ہے جو آگے جا کے پورے ہمارے جو انرجی سیکٹر ہے اس کو تباہ کر دے گا. یہ اس وقت کی بات ہے. اور آج وہی ہمیں دیکھنے میں آیا کہ صرف پہلا وہ ہوا ڈالر کے ساتھ ہوا، اور اس کے بعد یہ راستہ کھلا. پھر میاں نواز شریف کی گورنمنٹ آئی، انہوں نے کیا. پھر بے نظیر بھٹو کی حکومت آئی، انہوں نے کیا. اس کے بعد جب یہ آپ کا یہ ماشاء اللہ آیا جنرل پرویز مشرف، اس کے دور میں، اس کے بعد تو پھر انہوں نے چلتا گیا نا. انہوں نے دیکھا کہ آپ پیپلز پارٹی کے اور دوسرے دور کو دیکھ لیں، 2008 سے 2011-12 تک جو تھا، اس میں تو ایک اور بڑا تماشا ہوا تھا کہ انہوں نے جو، کیا بتاؤں آپ کو، وہ ایسا تماشا تھا کہ انہوں نے ٹرکی سے جو ابسلیٹ ہوئے ان کے جو پاور پلانٹس تھے وہ شپس کے پہ تھے. اب وہ شپس، ان کا ایک سلسلہ یہ ہے کہ کیونکہ ترکی ایک بہت بڑا جو ہے وہ سیاحت کے حوالے سے بڑا ملک ہے، اور کئی ان کے جزیرے ایسے ہیں کہ وہاں وہ کسی قسم کا بھی یہ پیٹرول یا ڈیزل یا گاڑی نہیں چلاتے، اور ان کے جو بجلی ہے وہ بناتے تھے ایک اس میں سمندر میں کھڑا کر کے جو شپ ہوتا ہے اس میں پلانٹ لگاتے تھے، وہاں سے تاریں لگا کے وہ آگے بجلی پہنچاتے تھے تاکہ وہاں کا انوائرمنٹ خراب نہ ہو. اب ان لوگوں نے وہ یہاں منگوا کے اور ان کا بیڑا غرق کر دیا، اور وہ نہ پلانٹ واپس جا سکے، وہ کہاں گئے کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. بجلی کا ریٹ بڑھا، آج تک ہم اس کو برداشت، پر اس سے صرف یہ نہیں ہے کہ یہ عام لوگ جو ہے وہ اس سے متاثر ہوئے، بلکہ پاکستان کی معیشت تباہ ہوئی، ہماری پروڈکشن رکی، ہماری کئی ساری چیزیں. آج بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کراچی اور فیصل آباد اسپیشلی یہ لوگ جو ہیں اس مصیبت میں ہے کہ بجلی کی وجہ سے ان کے کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ بند ہو چکی. بند ہو چکی. سر کئی گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ابھی بھی جاری ہے. ذوالفقار صاحب آپ کی جانب آؤں گی. جیسے شوکت صاحب نے بڑے اچھے انداز میں ہمیں ایکسپلین کیا کہ ہم کس سچویشن میں سٹک ہیں، لیکن اب تو ہم سٹک ہیں. جو وقت گزر گیا سو گزر گیا. اب اس کو بہتر کرنے کے لیے، ان معاہدوں سے نکلنے کے لیے کون سے ایسے انیشیٹیوز ہیں، کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں کرنی چاہیے تاکہ ان سے جان چھوٹے اور ہم اپنے آپ کو بہتر کر سکیں؟ جی شکریہ. وہ ایسے ہے کہ شوکت صاحب نے بڑا اچھا بتایا، لیکن میں تھوڑا سا اس سے پیچھے جاؤں گا کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں جو یہ ایگریمنٹ ہوا تھا نا، اس کا لیٹر آف انٹینٹ جو ہے وہ جنرل محمد خان جنیجو صاحب نے اپنی حکومت میں ایشو کیا تھا. یہ پہلا پلانٹ تھا آپ کو جس کو کہتے ہیں وہ لگا تھا، اور اس کے اندر فیکٹری اور سعودی عربیہ کی شیرل کے جوائنٹ وینچر کیا تھا، اور انہوں نے ہی سب سے پہلے جو ہے لیٹر آف انٹینٹ کو رسپانس کیا تھا اس وقت. اور اس کے بعد محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی حکومت نے آ کے اس سے اگریمنٹ کیا. اور یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں بالکل کہ ڈالر کے ساتھ پیٹرول کیا گیا تھا. اور اس وقت پاکستان کے اندر آپ دیکھیں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے 12-14 گھنٹے کی، اور اس وقت پاکستان کی ساری انڈسٹری یہ کہہ رہی تھی کہ بجلی مرضی ریٹ پہ دے دیں لیکن ہمیں دے دیں. تو اس وقت حالات دوسرے تھے. لیکن بعد میں جب یہ ہوا ہمارے ساتھ خاص اس طرح سے ہوا کہ کسی کو یہ پتہ نہیں تھا کہ سولرائزیشن اتنی لمبی چوڑی ہو جائے گی. یہ بھی آپ دیکھیں کو جو 12,000 میگا واٹ تو اس وقت انڈسٹری ہے، اور کچھ 6-8 ہزار جو ہے وہ ڈومیسٹک، تو وہ 20,000 کے قریب میگا واٹ جو سولر پہ چلے گئے. تو پاکستان کا لوڈ جو ہے وہ ڈے ٹائم میں، یہ جو آپ پہلے بات کر رہے تھے بیجی پاور پلانٹ کی 240 جو سولر اور ونڈ ہے جو ہائبرڈ یہ کینیڈا کا، اس سے ہمیں ڈے ٹائم میں تو فائدہ ہوگا، لیکن رات کو تو جو ونڈ کا ہوگا وہ اس کی بہت کم ہو جاتی ہے نا. اس کی جو ریشو ہوتی ہے نا ایکچوئل ریشو وہ بڑی کم آ جاتی ہے، 20% کے قریب نکل آتی ہے. تو اس کا فائدہ ہمیں اتنا نہیں ہوگا. لیکن یہ ہے کہ کلین انرجی ہے، اس کے اوپر ہمارا ایک ایمفیسس اس لیے ہے کہ 2035 تک ہم نے 90% اپنی جو انرجی ہے اس کو پوری کرنا ہے، کلین بنانا ہے. یہ ہمارا ایک ٹارگٹ ہے. لیکن مسئلہ یہ جیسے آپ پہلے فرما رہے تھے کہ معاہدے سے نکلنے کا تو کوئی طریقہ نہیں ہے. یہ تو پھر ٹوٹل انویسٹمنٹ $300-400 بلین ڈالر کی جو بنتی ہے وہ دے دیں ان کو تو وہ معاہدے کینسل ہو جائیں گے. ادروائز آپ کو اس کو ماننا پڑے گا. ساورن گارنٹی ہے اسٹیٹ کی، اور اسی طرح چلے گا. اس کا کوئی مجھے راستہ تو نہیں آتا سوائے اس کے کہ آپ بجلی اتنی سستی کر دیں کہ انڈسٹریز کو یوٹیلائز کر لیں
اور कैपेसिटी यूटिलाइज हो जाए और लोगों के दरमियान में कैपेसिटी चार्जेस डिवाइड हो जाए। अच्छा शौकत साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगी। आरिफ हबीब कंसोर्शियम की जानिब से पिछले दिनों बयान आया था कि मेरे पास एक फार्मूला है, मैं 15 रुपये पर यूनिट जो है वो बिजली सस्ती कर सकता हूँ। आपको कुछ अंदाज़ा है कि वो किस फार्मूले की बात कर रहे थे? आरिफ हबीब साहब तो पीआईए चलाए ना पहले, क्योंकि अभी तो पीआईए चलेगी उनसे, और फिर वो किसी को मशवरा दें कि 15 रुपए कम, अगर 15 रुपए कम हो सकती है तो उसको उनको जो है वो मीडिया में बयान देने की क्या जरूरत है। वो पावर कॉरिडोर्स के बहुत करीब हैं आरिफ हबीब साहब, वो उनको रिटर्न मशवरा दें ना, उनको कहें कि जनाब ये लोग मर रहे हैं और ये इनके प्रॉब्लम्स हैं, हमारी मीशत जो है वो सिर्फ पावर सेक्टर की वजह से तबाह हो रही है। इस पावर सेक्टर को बचाने के लिए अब अगर आरिफ हबीब साहब के पास कुछ है तो आरिफ हबीब साहब ये करें कि वो फौरी तौर के ऊपर गवर्नमेंट को बताएं। एक बात। दूसरी बात ये है कि देखें, एक चीज़ तो ये है कि हुकूमत जो है वो हमेशा पावरफुल होती है, उनके पास ताकत होती है, सब कुछ होता है, उनके पास आइन का सहारा भी है, उनके पास और भी चीज़ें हैं, और डेफिनेटली ये जो जिसकी अभी बात हो रही थी कि जितने इन्होंने मुआहदे किए हैं उसमें कोई ना कोई शिक ऐसी तो होगी, हमारे यहाँ इमरजेंसी भी तो हो सकती है, कुछ हो बिल्कुल। सकता है, हमें हमें उनको वापस करना चाहिए। देखें, अब ये जो विंड मिल का मैं बता रहा था, ये चलेगा तो ये फिर चलेगा तो इसका कोई मसला नहीं है, ये दिन या रात का मसला नहीं है, ये तो फिर मुसलसल बिजली पैदा करेगा, और उसका क्या मुआहदा होता है ये भी देखने वाली बात है। लेकिन ये जो अभी मुआहदे हम भुगत रहे हैं, ये ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हम बैठे यहाँ कह दें कि जी अब उसको हम रिकनसाइल नहीं कर सकते, हम फलानी, एवरी डैम थिंग इज पॉसिबल, मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल। ठीक है ना। अगर ये सिंसियरली करने की कोशिश करें, अब मैं आपको एक गुजारिश करूं कि अभी जो पावर मिनिस्टर हैं, जो ये फारूक खान लगारी के बेटे हैं, अवैस खान लगारी, इन्होंने अभी कितने, इनसे आप खुद कभी डेटा ले लें, आपके पास मिल जाएगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब तो दौर ही बिल्कुल डेटा का है, आपको मिल जाएगा कि इन्होंने, इनकी हुकूमत ने कितने जो हैं आईपीपीज, उनके जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं रिन्यू किए, आपको मालूम पड़ जाएगा कि ये क्या करना चाह रहे हैं, ये क्यों काम नहीं करना चाह रही है, किधर जाते हैं, किधर आते हैं, कोई मुझे बताने की जरूरत नहीं है, मैं खामखा एक तनकीद करूं, ये खुद बताएं ना, इनको है, उनके पास मालूम है कि इन्होंने क्यों, उनकी जो है एक मुआहदा जब 20 साल का है, अगर वो सॉवरन है तो 20 साल खत्म हो गया ना, तो 20 साल के बाद क्यों किया इन्होंने, बिल्कुल, हमें हमें 15 साल के बाद क्यों किया, 18 साल के बाद क्यों किया, ये बिल्कुल 35 तक क्यों लेके गए, ये 40 तक क्यों लेके गए, वजह तो बताएं ना जरा, कुछ चीज वैसे हो तो वो हमें सारी चीजें बताने की कोशिश करते हैं, फलां भी कर दें, फलां भी कर दें, फलां भी कर दें, लेकिन जब अभी मीडिया की बात आती है तो भाई मीडिया की अगर बात है तो हमारे पास एक, आपने पूरे पाकिस्तान में क्या आइन का एक हमारे पास हिस्सा है कि राइट ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट है, आप उसी को बहाल कर दें, फिर देखें आपको हम बताते हैं कि जी आपने किस तरह किया ये काम। ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया। शौकत अशफाक साहब हमारे साथ मौजूद थे, जुल्फ़िकार महतो साहब हमारे साथ मौजूद थे, दोनों सीनियर तजज़ियाकार, आपका शुक्रिया। हम बात कर रहे थे पाकिस्तान में मौजूद जो बिजली की सूरत हाल है और जो पाकिस्तानी मामलात हैं बिजली के हवाले से, उसके ऊपर बात की जा रही थी। हमने उन कंपनीज़ के साथ वो मुआहदे तो किए थे, लेकिन वो मुआहदे जब हमारे गले का तोक बन चुके हैं तो उन्हें ख़त्म करने के लिए कोई ऐसी शिक तो ज़रूर मौजूद होगी जो हमें उस तोक से बचा सके, क्योंकि अब इस वक्त अगर हम बात करें लोड शेडिंग्स की तो वो तो किसी तौर पर कम होती दिखाई नहीं दे रही। अगर सोलर कहीं से आवाम को कहीं कोई आसानी प्रोवाइड कर है तो हुकूमत उस पर भी टैक्स लगाती दिखाई दे रही है, लेकिन उन कंपनीज़ के साथ मुआहदे क्यों हुकूमत ख़त्म नहीं कर रही, ये एक बड़ा सवाल है। ये सवाल हम आपके लिए छोड़ कर जा रहे हैं, लेकिन प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म हो जाता है। मुझे दीजिए इजाज़त, कल फिर होगी मुलाकात। अल्लाह हाफ़िज़।